الرحمن الرحیم. ساہیوال ڈویژن کی شیروں، ساہیوال ڈویژن کی شیرنیوں، نواز شریف سے پیار کرنے والوں، آپ سب کو مریم نواز شریف کا سلام. یہ میری جو خواتین ادھر اتنی بڑی تعداد میں آئی ہیں، مجھے آج منتظمین نے بتایا کہ ساہیوال میں خواتین کا یہ پہلا اتنا بڑا اکٹھ ہے. شاباش. ساہیوال ڈویژن والوں، نواز شریف آپ سے محبت کرتا ہے. آپ کو اس نواز شریف کا سلام جس کے دور میں روٹی 2 روپے کی ملتی تھی، آپ کو اس نواز شریف کا سلام جس کے دور میں چینی 50 روپے کلو ملتی تھی، آپ کو اس نواز شریف کا سلام جس کے دور میں آٹا 35 روپے کلو ملتا تھا، آپ کو اس نواز شریف کا سلام جس کے دور میں گھی 140 روپے کلو ملا کرتا تھا، آپ کو اس نواز شریف کا سلام جس کے دور میں بجلی 11 روپے یونٹ ہوا کرتی تھی، آپ کو اس نواز شریف کا سلام جس کے دور میں پیٹرول 65 روپے کا لیٹر ہوا کرتا تھا، آپ کو اس نواز شریف کا سلام جس نے پاکستان کو 22 گھنٹے کی لوڈ شیڈنگ سے نجات دی اللہ کے فضل و کرم سے، آپ کو اس نواز شریف کا سلام جس نے پاکستان کے کونے کونے سے دہشت گردی کی لعنت کو ختم کیا، آپ کو اس نواز شریف کا سلام جس نے IMF کے ساتھ ڈیل تو کیا لیکن عوام کے اوپر مہنگائی کا بوجھ نہیں پڑنے دیا، آپ کو اس نواز شریف کا سلام جو آج جدید پاکستان کا بانی ہے، آپ کو اس نواز شریف کا سلام جس نے پاکستان کو موٹر ویز دی، جس نے پاکستان کو ایکسپریس ویز دیے، جس نے پاکستان کو چائنا پاکستان اکنامک کوریڈور دیا، آپ کو اس نواز شریف کا سلام جو انٹرنیٹ آپ آج استعمال کرتے ہو وہ انٹرنیٹ نواز شریف نے اس پاکستان کو دیا، آپ کو اس نواز شریف کا سلام جس نے پاکستان کو رہتی دنیا تک اللہ تعالیٰ کے فضل و کرم سے ایٹمی پاور بنا دیا، آپ کو اس نواز شریف کا سلام جس کو اللہ تعالیٰ نے اور آپ نے 3 مرتبہ ملک کا وزیر اعظم بنایا، اور جس نے جب وزیر اعظم بنا 3 دفعہ، یہ میرے ہاتھ کی طرف دیکھنا ساہیوال والوں، جب نواز شریف وزیر اعظم بنا پاکستان نے یوں ٹیک آف کیا، اور آپ کو اس
शरीफ का सलाम, जिसको जब जब हुकूमत से निकाला गया पाकिस्तान यूं नीचे गया। नवाज शरीफ जब से इस मुल्क से गया है, हुकूमत से निकाला गया है, साहिवाल वालों, ये मुल्क संभलने में नहीं आ रहा। जब नवाज शरीफ और पाकिस्तान इकट्ठे ऊपर जाते हैं, नवाज शरीफ और पाकिस्तान इकट्ठे नीचे जाते हैं। नवाज शरीफ ने मुल्क को तरक्की के रास्ते पे डाला, फिर क्या हुआ साहिवाल वालों, बोलो। जैसे चांद को ग्रहण लगता है ना, इसी तरह पाकिस्तान को पनामा बेंच लग गया। एक बेंच बन गया जिसका नाम था पनामा बेंच, जिसके अंदर बदनाम जमाना 5 जजेस शामिल थे। जब वो पनामा बेंच रहा, ना गरीब की रोटी रही और ना पाकिस्तान की इज्जत रही। साहिवाल वालों, नवाज शरीफ से इंतकाम लेना था, ले लेते। साहिवाल वालों, नवाज शरीफ बुरा लगता था ना पनामा बेंच को, इंतकाम लेना था, ले लेते। गरीब का चूल्हा क्यों बुझा दिया? नवाज शरीफ के बाद से ना महंगाई संभल रही है, ना मईशत संभल रही है, ना रुपया संभल रहा है और ना ही पाकिस्तान संभल रहा है। जवाब दो पनामा बेंच वालों, जवाब दो, जवाब दो पनामा बेंच वालों, जवाब दो पनामा बेंच बनाने वाले जनरल रिटायर्ड फैज हमीद, जवाब दो। जवाब दो कि नवाज शरीफ की दुश्मनी में क्यों पाकिस्तान के साथ इतना बड़ा जुल्म किया, क्यों 22 करोड़ अवाम के, जीती जागती अवाम के मुल्क के साथ इतना बड़ा खिलवाड़ किया। जवाब दो पनामा वालों, जवाब दो फैज हमीद। बताओ साहिवाल वालों, जवाब मांगते हो ना? आज अगर महंगाई है, आज अगर IMF के हाथों मुल्क गिरवी पड़ा है, तो कौन जिम्मेदार है? पनामा बेंच और वो बेंच को बनाने वाले और बनवाने वाले जिम्मेदार हैं। इमरान, चलो छोड़ो उस घटिया आदमी का नाम क्या लेना, दूसरा नाम क्या है इमरान खान का? क्या नाम है? भाई ये गाना बंद करो, पहले मुझे बताओ उसका दूसरा नाम क्या है? फितना खान भी उसका नाम है, और दूसरा नाम क्या है? ये क्या है? वो तो था ही फितना, वो तो था ही चोर, पाकिस्तान का सबसे बड़ा चोर, जिसने घड़ियां तक नहीं छोड़ी। उसको मैं क्या कहूं, उसको मैं क्या कहूं? तकलीफ तो मुझे ये है कि उसको लाने वाले जानते थे कि वो तबाही का दूसरा नाम है। उसको लाने वाले जानते थे कि वो ना अहल तरीन इंसान है, ना लायक तरीन इंसान है, ना उसके पास किरदार था, ना उसके पास कारकर्दगी थी। तुम्हें नवाज शरीफ अच्छा नहीं लगता था? तुमने नवाज शरीफ की नफरत में पाकिस्तान तबाह कर दिया। शर्म करो,
مسلم لیگ نون کے پاس دو راستے تھے. ایک یہ کہ جو یہ IMF کے ساتھ معاہدہ کر کے گیا اور پھر جاتے جاتے وہ معاہدہ پھاڑ کر پھینک گیا تو مسلم لیگ نون بھی اس معاہدے کی پاسداری نہ کرتی اور پاکستان دیوالیہ ہو جاتا. لیکن مسلم لیگ نون عمران خان یا تحریک انصاف نہیں ہے. مسلم لیگ نون کے دل میں دل نہیں پاکستان دھڑکتا ہے. ہاں ساہیوال والوں، ہماری سیاست کو نقصان ضرور وقتی طور پہ ہوا ہوگا، لیکن میں قسم کھا کر کہتی ہوں کہ مسلم لیگ نون نے پاکستان کو شری لنکا بننے سے بچا لیا اللہ کے فضل و کرم سے. تو کیا قوم کا یہ سوال کرنا بنتا نہیں کہ عمران خان جیسوں کو پاکستان خراب کرنے کے لیے رکھا ہوا ہے اور نواز شریف کو کیا ان لوگوں کا گند صاف کرنے کے لیے رکھا ہوا ہے؟ جواب دو. کیا یہ گند ڈالتے رہیں گے اور پھر نواز شریف کو آوازیں دیتے رہیں گے کہ آؤ ہمارا گند صاف کرو؟ کب تک پاکستان یوں ہی دائروں میں چکر لگاتا رہے گا؟ ساہیوال والوں، مجھے جواب چاہیے. ساہیوال والوں، ہے کوئی اس ملک میں جو میرے ملک سے انصاف کرے؟ ہے کوئی پاکستان میں جو پاکستان کی 22 کروڑ عوام کے ساتھ انصاف کرے؟ ہے کوئی؟ یہ الیکشن کا سال ہے ساہیوال والوں. الیکشن ہوگا اور انشاءاللہ تعالی ضرور ہوگا، اور نہ صرف ہوگا بلکہ مسلم لیگ نون، نواز شریف اور شیر بھاری اکثریت سے انشاءاللہ یہ الیکشن جیتیں گے. ہوگا، ضرور ہوگا ساہیوال والوں انشاءاللہ، لیکن پہلے انصاف ہوگا. الیکشن ہوگا لیکن پہلے دودھ کا دودھ اور پانی کا پانی ہوگا. الیکشن ہوگا، ضرور ہوگا، لیکن پہلے ترازو کے دونوں پلڑے برابر کیے جائیں گے. الیکشن ہوگا، ضرور ہوگا، لیکن پہلے نواز شریف سے ہونے والی ناانصافیوں کا ازالہ ہوگا. بولو ہوگا نا؟ شریف کو ہونے والی غلط سزائیں ختم ہوں گی اور پھر وہ فتنہ خان گھڑی چور جس کا سر سے پیر تک ہر بال چوری اور ڈکیتی میں ڈوبا ہوا ہے، پہلے اس کو انصاف کے کٹہرے میں کھڑا کریں گے، پھر الیکشن ہوگا. پہلے جو بے گناہ نواز شریف کو، قوم کے نمائندے کو آپ نے جو سیسیلین مافیا کہا، گاڈ فادر کہا، آپ نے پیناما بینچ نے جو القابات سے نواز شریف کو نوازا اور غلط ان سے نوازا،
इल्काबाद से, तो पहले वो इल्काबाद वापस लेना पड़ेंगे, फिर इलेक्शन होगा। नवाज शरीफ को तुमने सिसिलियन माफिया कहा, नवाज शरीफ को तुमने गॉडफादर कहा, और उसको एक इकामा पर बेटे से तनख्वाह ना लेने पर बेगुनाह इंसान को चलता किया। और जिस शख्स ने कौम से झूठ बोला, जिसने अपनी बेटी कौम से छुपाई, नवाज शरीफ की बेटी आपके सामने खड़ी है, इसकी बेटी किधर है? इतना अपनी औलाद छुपाने जितना बड़ा झूठ पाकिस्तान के 75 साल में किसी वजीर आजम ने कौम से नहीं बोला। और फिर घड़ी चोरी की या नहीं की, सोचो। नवाज शरीफ ने इस तरह घड़ियां चोरी करके बेच के अपनी जायदादें बनाई होती तो ये बेंच नवाज शरीफ के साथ क्या सलूक कर रहे होते। पहले घड़ी चोर को कटहरे में खड़ा करो, औलाद छुपाकर पाकिस्तानी कौम और अदालतों से झूठ बोलने वाले को खड़ा करो कटहरे में। पहले फॉरेन फंडिंग लेने का जुर्म करने वाले को कटहरे में खड़ा करो। पहले 190 मिलियन पाउंड 55 अरब रुपए अपनी जेब में डालने वाले को कटहरे में खड़ा करो। पहले उस शख्स को कटहरे में खड़ा करो जिसकी बीवी, जिसको कहते हैं गैर सियासी औरत है, उसने एक एक फाइल पर दस्तखत के बदले 5-5 कैरेट का हीरा रिश्वत में लिया। पहले इनको कटहरे में खड़ा करो, फिर इलेक्शन होगा। नवाज शरीफ की बेगुनाही का सबूत उसको सजा देने वाले जजेस ने खुद दे दिया। अरशद मलिक की गवाही याद है ना, शौकत अजीज सदीकी की गवाही याद है ना। फैसले पे फैसला आया, गवाही पर गवाही आई, मगर नवाज शरीफ के फैसले आज भी जू के तू खड़े हैं। और वो चोर फितना जिसके यहां तक हाथ जराइम में डूबे हुए हैं, उसको किसी अदालत को बुलाने की भी हिम्मत नहीं होती। उसको कौन बचा रहा है? आज भी उसको कौन बचा रहा है? जवाब चाहिए उसको। आज भी कौन बचा रहा है उसको? आज भी जनरल फैज हमीद की बाकियात बचा रही है। जनरल फैज हमीद चकवाल से बैठकर आज भी सारे ताने बाने पीछे से बैठ के जोड़ रहा है। और आज भी वो डैम वाला बाबा ज़हमत, आज भी वो जुडिशरी के अंदर, अदलिया के अंदर अपने लगाए हुए मोरों से आज भी काम ले रहा है। वो मुहावरा सुना है ना, अनोखा लाडला खेलन को मांगे चांद। इलेक्शन की बात हो रही है तो ये तो पहले बात करो कि असेंबलियां बार बार तोड़ते क्यों हो। चौधरी परवेज इलाही तो इलेक्शन असेंबली नहीं तोड़ना चाहता था, किसने उसको दबाव डालकर इलेक्शन उस असेंबलियां तोड़ी? तो ये वो खेलने को चांद मांगता था, इन्होंने 22 करोड़ का मुल्क उसको खेलने के लिए हाथ में पकड़ा दिया। जीवे मरियम नवाज, जीवे मरियम नवाज, आई कौम दी बेटी जीवे मरियम नवाज, जीवे मरियम नवाज, जीवे मरियम
اور اس کا حال دیکھ لو. جب پاناما کا مقدمہ جھوٹا مقدمہ چل رہا تھا تو عمران خان اشتہاری تھا. اس اشتہاری کو جسٹس کھوسا. آپ کی تباہی کا ذمہ دار جسٹس کھوسا. بولو جسٹس کھوسا. اس نے اس اشتہاری کو کہا در بدر کی ٹھوکریں کیا کہتے ہو, میری عدالت میں لے کر آؤ, میں نواز شریف کو باہر نکالتا ہوں. پھر وہی جسٹس کھوسا اس کی عدالت میں یہی اشتہاری ٹانگ پر ٹانگ رکھ کر پاناما کا مقدمہ روز سننے آتا تھا. اور پاناما بینچ کا حال دیکھ لو, کسی جج کو توفیق نہیں ہوئی کہ اس اشتہاری منزل کو گرفتار کرے اور کہو تمہاری ہمت کیسے ہوئی عدالت میں گھسنے کی. اور آج بھی, تب بھی عدالتوں سے بھاگا ہوا تھا, آج بھی عدالتوں سے بھاگا ہوا ہے. اگر ملک ایک ہے, آئین ایک ہے, دستور ایک ہے, ریاست ایک ہے, تو انصاف کے یہ دو نظام کیوں ہیں؟ آج بھی عدالتوں سے بھاگا ہوا ہے. عدالت بلاتی ہے تو ٹانگ پہ جو چڑھا ہوا پلاسٹر دکھا دیتا ہے. یہ کیسا پلاسٹر ہے جو 5 مہینے سے اترنے کا نام نہیں لے رہا؟ سائیوال والوں, نواز شریف کے لیے تو 200 پیشیاں 6 دن ہفتے میں عدالت لگا کرتی تھی. جب نواز شریف کے مقدمے چلتے تھے تو جو مقدمے ہیں وہ خرگوش کی رفتار سے دوڑتے تھے. اب اس فتنہ کی باری آئی, اس لاڈلے کی باری آئی تو کچھوے کی رفتار سے بھی مقدمات نہیں چلتے. قوم پوچھتی ہے کیوں؟ جواب چاہیے, جواب دو. آج جواب دو, صبح الیکشن کرا لو. سائیوال والوں, آپ کا لیڈر نواز شریف, آپ کا لیڈر رانا ثناء اللہ صرف انتخابی نشان آپ کا شیر نہیں. مسلم لیگ نون کا ہر لیڈر, مسلم لیگ نون کا ہر کارکن, مسلم لیگ نون کا ہر ووٹر شیر ہے, شیر. جس طرح مسلم لیگ نون نے, نواز شریف نے, لیڈران نے, کارکنوں نے 5 سال انتقام کا سامنا کیا اور جھکے نہیں, روئے نہیں, تسبے نہیں بہائے, تو میں آپ سب شیروں کو سلام پیش کرتی ہوں. اور ان کو چاہیے کہ بلہ چھوڑ کے اپنا انتخابی نشان چوہا رکھ لیں. مسلم لیگ نون کا ایک بھی بندہ اٹھایا جاتا تھا نا, نواز شریف نے مردانہ وار 1 سال جیل کاٹی, 1 سال بے گناہ ہوتے ہوئے. میں نے 4 مہینے 1 بار اور 4 مہینے 2 بار جیل کاٹی. رانا ثناء اللہ نے ہیروئن کے جھوٹے مقدمے میں جیل کاٹی. ہمارے کارکن کچھ آج تک جیل کاٹ رہے ہیں, کوئی نہیں رویا, کسی نے تصویر نہیں بہائے. یہ 2 جن کی جیلیں کاٹ کے آتے ہیں اور ٹی وی پر بیٹھ کے روتے ہیں. نواز شریف نے اپنی مرتی ہوئی بیوی کو لندن میں چھوڑ کے آ کر مردانہ وار اپنی بیوی کے ساتھ گرفتاری دی. کارکنوں کے آگے ڈھال بن کے کھڑا ہو گیا, کہاں پہلی قربانی دی ہے, دینی ہے, میں دوں گا, میری بیٹی دے گی, میرے کارکن نہیں دیں گے. اور یہ لیڈر دیکھو, کارکنوں کو کہتا ہے جیلیں بھرو, جیبیں خود بھرتا رہے, کارکنوں کو کہتا ہے جیلیں بھرو. جو آگے سے لیڈ کرے اس کو لیڈر کہتے ہیں, جو پیچھے جا کے چھپ جائے اس کو لیڈر کہتے ہیں. اور پاکستانی قوم کا لیڈر ایک لیڈر نہیں ہو سکتا, ایک بزدل نہیں ہو سکتا.
टांग पे प्लास्टर लगाकर घर में चूहे की तरह छुप के बैठ जाने वाला हमारा लीडर नहीं हो सकता। और फिर उस दिन मर मर के पेश हुआ अदालत में तो ऐसा लगा जैसे जमानत लेने नहीं जमानत देने आया हो। लगा कि जजेस को जमानत देने आया है। और आज मैं सुबह टीवी में देख रही थी, टीवी में आ रहा था कि इसने कोई दरखास्त दी थी अदालत में कि मेरी मनपसंद जगह पर मनपसंद अदालत में मेरा केस जो है वो मुंतकिल किया जाए, ट्रांसफर किया जाए। तो जज ने कहा ये नहीं हो सकता, ये कभी पाकिस्तान की 75 साल की तारीख में कभी नहीं हुआ। पहले इसकी भी 200 पेशियां पूरी होंगी, फिर इलेक्शन होगा। और देखो अल्लाह ताला के काम देखो, रब्बुल आलमीन के काम देखो। जब जमीन के खुदा नाइंसाफी करने लग जाएं साहिबाल वालों, तो फिर आसमान का निजाम हरकत में आता है। आज पूछो कहां है जनरल फैज, आज पूछो कहां है जस्टिस खोसा, पूछो कहां है जस्टिस साकिब निसार, वो डैम वाला बाबा। पूछो, खाक छान रहे हैं आज, अल्लाह के फजल से खाक छान रहे हैं। वो तो बेनकाब हुए सो हुए, वो तो मुंह छुपा के कहीं बैठे हैं। जो अभी हाजिर सर्विस जज हैं, जिनकी ऑडियो लीक आपने सुनी होगी, परवेज इलाही की ऑडियो लीक सुनी ना, कहता है कि फलां जज के आगे मेरा केस लगा दो। और यास्मीन राशिद, डॉक्टर यास्मीन राशिद कहती है फिक्र ना करो, सुप्रीम कोर्ट में सादे बंदे बैठे हुए ने। आज जब इमरान हुकूमत में था तो हमें सुन सुन के कान पक गए कि हां जी एजेंसीज कॉलें टेप करती हैं, एजेंसीज रिकॉर्डिंग करती हैं। उस वक्त हम रिकॉर्डिंग के फजाइल सुन सुन के थक गए। और आज कहता है ऑडियो लीक किसने की, टेप किसने की। तो जरा मुंह से ये भी फूटो कि ऑडियो लीक में है क्या। ऑडियो लीक में ये है कि इमरान खान, तुमने अपने सहूलतकारों से मिलकर बेंच फिक्सिंग की है। और ये बेंच फिक्सिंग का भांडा पूरी कौम के सामने चौराहे में फूटा है। ये अल्लाह के काम है। इसका शायद इसका मतलब ये होता है, ये बात नहीं करता कि ऑडियो के अंदर है क्या।